वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने दौरा बनू किया है और दौरे के दौरान दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशंस का जायज़ा लिया जाएगा। अस्करी और सियासी क़यादत की मुलाकात में दहशतगर्दी के खिलाफ अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बनू का दौरा किया है और दौरे के दौरान दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशंस का जायज़ा लिया जाएगा। अस्करी और सियासी क़यादत की मुलाकात में दहशतगर्दी के खिलाफ अहम फैसले भी मुतवक्के हैं। सीनियर एनालिस्ट जनाब हनीफ कमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हनीफ साहब, दौरा किया जा रहा है वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, फील्ड मार्शल की जानिब से बनू का, कितनी अहमियत का हामिल दौरा समझते हैं आप? ये जो आज दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयों में मुलव्वस फितना और खारिज के दहशतगर्दों को पाक फौज ने निशाना बनाया है खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में, और जो 35 दहशतगर्द हलाक किए हैं और इसके मारका आराई के दौरान 12 पाक फौज के जवान जो हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया है। इन वाक़यात के बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बनू का दौरा किया है और वहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी पहुँच रहे हैं। इस दौरे के दौरान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशंस हैं इनका जायज़ा लिया जाएगा और अस्करी और सियासी क़यादत मिलकर पाकिस्तान में होने वाली भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो हिकमत अमली है उसको रिविज़िट करेगी और इसके मुतल्लिक़ अहम फैसले जो हैं वो मुतवक्के हैं। सिक्योरिटी ज़ाय का ये कहना है कि ये जो इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बनू का दौरा है, इस दौरे में इंतहाई अहम फैसले किए जाएंगे जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की जो जारी हिकमत अमली है उसके हवाले से होंगे, पाक फ़ौज के किरदार के हवाले से होंगे और इस ज़मन में जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के जो सहूलतकार हैं और दहशतगर्दों को जहाँ से इनपुट मिल रहा है उसकी बेखनी के हवाले से भी अहम फैसले किए जाएंगे। ये जो दो वाक़यात में आज पाक फौज के जवानों ने जाम शहादत नोश किया है, बिलाशुबा ये बहुत बड़ी कुर्बानी है पाकिस्तानी फ़ौज की, पाकिस्तान के जवानों की, और ये कोई ऐसी कुर्बानी नहीं है जो पहली दफ़ा हुई है। पाक फौज, सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान के अवाम मुसलसल कुर्बानियाँ दे रहे हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इस जंग में, इस दहशतगर्दी के नासूर के ख़ात्मे के लिए। और जब से ख़ास तौर पर भारत को पाकिस्तान ने इबरतनाक शिकस्त दी है उस वक़्त से लेकर यूँ समझिए कि दहशतगर्दी की इन कार्रवाइयों में भारत की तरफ से मज़ीद शिद्दत आ गई है, क्योंकि वो अपनी खिफ़त और हज़ीमत का जो उसे जंग के मैदान में पाकिस्तान के हाथों उठाना पड़ी उसका बदला लेने के लिए उसने पाकिस्तान में प्रॉक्सीज को मजीद तेज कर दिया गया है। भारत अपनी खिफत को मिटाने के लिए प्रॉक्सीज में मजीद इजाफा कर रहा है, मजीद दहशतगर्दी के सरगर्मियों में इजाफा हो चुका है, हमें देखने में सामने आ रहा है। हनीफ कमर साहब साथ ही रहेगा, चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल हमारे साथ मौजूद हैं। हमीद साहब, दौरा आज कर रखे गए वज़ीर-ए-आज़म चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, और कितनी अहमियत समझते हैं इस दौरे की? दूसरा, अभी हनीफ साहब ने तज़किरा किया कि खासा इजाफा देखने में सामने आया है इस जो भारत को शिकस्त हुई है जंग के मैदान में पाकिस्तान के हाथों, और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान के साथ मामलात कैसे तय पा सकते हैं, ये बड़ा अहम सवाल है। चूँकि ये बात पहले भी वाज़ेह साबित हुई थी कि फितना हिंदुस्तान के साथ साथ अफ़गानिस्तान के कुछ दहशतगर्द भी हमेशा से इसमें इन्वॉल्व रखे गए और इसके सबूत भी हमने पेश किए। मुतादिद बार हमारे लोग वहाँ जाके दौरा कर चुके हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार हालिया तौर पर गए, वहाँ पर दौरा किया, वहाँ पर डायलॉग किया गया इस हवाले से, लेकिन ताहाल मामला तय नहीं पाए हैं कि वहाँ से इस तरह की कार्रवाइयों में कमी आ सके। तो किस तरह से मामला तय हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो बहुत ही हमारे बहादुर सिपाहियों का जो एक वाक़या है वो ज़ाहिर है बहुत ही दिलखराश है, तकलीफ देह है, और इस पे सबसे पहले तो पूरी कौम उनको खिराज तहसीन पेश करती है और उनके लिए दुआ गो है। अफवाज पाकिस्तान के साथ कंधे से कंधा लगा के खड़ी है। मोहम्मद हनीफ कन्नमर साहब ने जिस तरह से बड़ी मेरे सामने मुफस्सल गुफ्तगू कर दी, मैं सिर्फ उसमें ये कहूँगा कि अब ये चीज़ें हमें मालूम हैं कि फितनतुल हिंदुस्तान मौजूद है, अफ़गान तालिबान मौजूद हैं, अफ़गान हुकूमत की बैकिंग है, सब कुछ है। बात तो यह है कि जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके ऊपर अभी तक हमने क्या किरदार अदा किया, क्या वजह है कि नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर जो है हमने अमल दरामद नहीं कर पाया।
اور اگر نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد جن لوگوں نے نہیں کیا، فوج نے تو کیا، فوج تو لڑ رہی ہے، ظاہر ہے وہ تو سامنے کھڑی ہے، لیکن 16 نکات جو تھے جو اس کے اوپر حکومت اور صوبائی حکومتوں نے عمل کرنا تھا، اگر وہ نہیں عمل ہوا اور اس کے نتیجے میں ہمارے جو ہے سینکڑوں جو جیدار ہمارے فوجی جوان، ہمارے پولیس کے اہلکار، ہمارے جو ہے افسران، وہ اگر شہید ہو چکے ہیں، ہمارے سیکیورٹی فورسز کے لوگ شہید ہو گئے ہیں، ہمارے انٹیلیجنس کے لوگ شہید ہو گئے. مجھے یاد ہے کہ بریگیڈیئر برکی جو شہید تھے وہ ISI کے تھے اور ایک بہت سینئر عہدیدار تھے، اور ان کو بھی جو ہے وہ دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا. تو پھر ان لوگوں کا خون کس کے گردن پہ ہے؟ جن لوگوں نے عمل نہیں ہونے دیا، جنہوں نے نیشنل ایکشن پلان کے اوپر جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ پیش رفت نہیں دکھائی. تو آخر ان لوگوں کو کیا قومی مجرم نہیں قرار دینا چاہیے؟ کیا ایسے لوگ جو ہے وہ سزا کے حقدار نہیں ہیں کہ جنہوں نے جو اپنی سیاست کی وجہ سے ریاست کے عظیم سپاہیوں کو اور عظیم سپوتوں کو جو ہے وہ آپ نے شہید کروا دیا؟ بات تو یہ ہے، اصل بات تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے پاک فوج اپنے کردار ادا کر رہی ہے، وہ لڑے گی اور آخری گولی آخری سپاہی تک لڑے گی، یہ مجھے پورا یقین ہے. صحیح ہے. عبدالحمید گل صاحب ہمارے ساتھ رہے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینالسٹ ڈاکٹر شفقت منیب صاحب نے. ڈاکٹر صاحب کہیے گا، احاطہ کیجیے گا موجودہ صورتحال کا. چونکہ گو کہ 35 خوارج کو ہم نے اس ٹائم ان 2 حالیہ کارروائیوں میں جہنم واصل کیا ہے، مگر اس دوران ہمارے 12 بہادر جوان بھی جام شہادت نوش کر گئے ہیں. کیسے دیکھ رہے ہیں موجودہ صورتحال کو؟ دورہ بنو جو وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل کی جانب سے کیا جا رہا ہے، یہ کتنی اہمیت کا حامل سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، جہاں تک دورے کی ہمیں تو اس سے تاثر کلیئر ملتا ہے کہ پاکستان کی جو چاہے سیاسی لیڈرشپ ہے یا ملٹری لیڈرشپ ہے، وہ ٹیررزم پہ زیرو ٹالرنس رکھتے ہیں. اور جتنا اس وقت ہماری فورسز جس پریسیشن کے ساتھ اور جس طریقے سے دہشت گردی سے لڑ رہی ہے، میرا خیال ہے کہ اس میں دنیا کی جو سپر فورسز ہیں پاکستان کی فورسز کا ان میں شمار ہے یہ جو گوریلا وار کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. تو آپ نے دیکھا پہلے دور میں جب یہ ٹیررزم 1 تھا، اس وقت بھی پاکستان کی فورسز سکسیسفل رہی تھرو دیئر آپریشن، اور ابھی جو یہ ٹیررزم 2.0 ہے اس میں بھی بڑی تیزی سے یہ عمل جاری ہے. لیکن اس سے پہلے بات ہو رہی تھی، ہمارے کولیگ بات کر رہے تھے نیشنل ایکشن پلان کی اور ذمہ داریوں کی. اگر آپ یہ دیکھیں ٹیررزم کا خاتمہ پوری قوم کے طور پہ ہمیں کرنا ہے. یا ٹیررسٹ ایک تو یہ نا جن سے فائٹ کر رہی ہے فورسز، وہ تو فائٹنگ فرنٹ پہ ہے. ٹیررزم ہماری سوسائٹی میں بھی ہے، ایکسٹریمزم ہے. آپ دیکھیں ہمارے ارد گرد کون لوگ ہیں جو ایکسٹریمسٹ نظریات رکھتے ہیں. ہمیں تھوڑا سا ارلی وارننگ کی طرف بھی آنا ہے. صرف ملٹری آپریشن تو ایک لاسٹ ریزورٹ ہے. اس سے پہلے اپنی سوسائٹی میں جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ ہیں یا جو ٹیررسٹ ہیں ان کو ہم نے کیسے سنگل آؤٹ کرنا ہے. ہم نے وہ ارلی وارننگ سائن رکھنے کہ کون فرض کیا کہ اگر کوئی کسی قسم کی اسپیچز کر رہا ہے، سوشل میڈیا پہ کوئی ایکسٹریمسٹ تھاٹس کو پھیلا رہا ہے، یا سوسائٹی میں یا وہ کمیونٹیز میں جا کے اس قسم کی بات کر رہا ہے، تو ہمیں کمیونٹی لیول پہ کمیونٹی کو بھی پریپیئر کرنا ہے تاکہ ٹیررسٹ وہاں کے پناہ نہ رہے. ہوتا کیا ہے جب یہ ان کو مار پڑتی ہے آپریشن میں تو وہ کمیونٹیز میں آ کے پناہ لیتے ہیں. تو ہم نے کمیونٹیز میں ان کی چھپنے کی جگہ کام کرنی. وہ ایک باقاعدہ طور پہ کاؤنٹر وائلنٹ ایکسٹریمزم کا ایک پروسیس ہے. اس میں گورنمنٹ کا کام بھی ہے، اس میں سول سوسائٹی کا کام بھی ہے. اس میں ہمارے جتنے بھی سوسائٹی میں ہمارے لوگ ہیں وہ اپنا اپنا رول پلے کریں. آرمی تو ظاہر ہے اپنا ایک لاسٹ ریزارٹ ہوتا ہے. یہ یوز آف فورس جو ہے ٹیررزم کے خلاف یوز آف فورس آخری حربہ ہوتا ہے جو کہ فورسز بڑے اچھے طریقے سے کر رہی ہیں. لیکن اس سے پہلے کی جتنی چیزیں ہیں وہ تو ہم لوگوں نے مل کے کرنی ہے، سوسائٹی نے کرنی ہے. اب ہماری سوسائٹی میں کتنے ایکسٹریمسٹ سوچ کے لوگ موجود ہوتے ہیں، ہم ان کو ٹالریٹ کرتے ہیں، پھر وہ آہستہ آہستہ بڑھ کے انفلوئنس کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ اپنے مقامی گروپ بنا دیتے ہیں اور ان کو ٹرین کر کے جہاد کے نام پہ ٹریننگ کے طور پہ بھیجتے ہیں. تو ہمیں یہ جو ان کے جو ہیں چراگاہیں ہیں ان کی، جہاں سے وہ اپنے لیے ٹیررسٹ ایلیمنٹ اکٹھا کرتے ہیں، ان کو پہ بھی توجہ دینی ہے. اور وہ ایکشن پلان جو ہے نیشنل ایکشن پلان، اس پہ ہمیں حق. ٹھیک ہے، صحیح ہے. دفاعی تجزیہ کار ڈاکٹر شفقت منیب ہمارے ساتھ موجود تھے. موجودہ صورتحال پر مفصل تجزیہ پیش کرتے ساتھ ہی ساتھ سینئر اینالسٹ محمد حنیف قمر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بھی بہت شکریہ. اور ساتھ ہی ساتھ چیئرمین تحریک جوانان پاکستان حمید گل صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. تینوں کا بہت شکریہ.